शहबाज शरीफ साहब भी आए थे, जरदारी साहब भी आए थे। मैंने यही मशवरा दिया कि अदम एतमाद की बजाय 8 महीने और इंतज़ार करे ताकि ये पार्टी भी एक्सपोज हो जाए, ये कुछ नहीं कर सकती। लेकिन उनको बड़ी जल्दी थी और उन्होंने वो टोकरा उठाकर अपने सर पर रखा। अब खुद हैरान परेशान है कि इस टोकरे को कहाँ फेंकूं, जहलम में, चनाब में, रावी में, सतलज में, नीलम में, इतना पानी अब दरियाओं में नहीं है। इस वक्त 4 वज़ीर आज़म है पाकिस्तान में, एक शहबाज शरीफ है, एक नवाज शरीफ साहब लंदन में है, एक जनाब जरदारी साहब है और एक हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब है। 4 वज़राए आज़म इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में मौजूद है। 2 वज़ीर ख़जाना है, एक का नाम मुफ्ताह इस्माइल है, इधर है, दूसरे का नाम इसहाक डार साहब है, लंदन में होते हैं। अब अंदाज़ा कर ले, जब 2 वज़ीर ख़जाना हो और 4 वज़राए आज़म हो, पाकिस्तान कैसे चलेगा? थे जिनको पीटीआई में शामिल किया गया, अब वो शहजादे परिंदे बनकर कहीं और गए तो पहले हीरो थे और अब जीरो है। इस पर मैं सुप्रीम कोर्ट को शाबाश देता हूं कि उन्होंने निस्बतन एक नरम फैसला किया। हम तो चाहते थे कि उन तमाम सियासी जमातों के बारे में फैसला करे जो इस तरह रवैये का शिकार हो जाते, लेकिन मुझे गिला है कि अदालत उज़्मा ने पनामा लीक्स में जो लोग इन्वॉल्व थे उस पर एक्शन नहीं लिया। हाल यह है कि वो 436 पाकिस्तानी, उनमें इन तीनों बड़े जमातों के लोग थे। पंडोरा पेपर्स में जो इन्वॉल्व है 700 के लोग, जिन्होंने आपकी इस गरीब कौम का पैसा चोरी करके बाहर के कंपनियों में गैर कानूनी तौर पर छुपा के रखा है। हमने पिटीशन जमा की लेकिन उस पर एक्शन नहीं लिया। और आज मौजूदा हुकूमत चाहती है कि नेब को ख़त्म किया जाए, नेब के दांत निकाले जाए। अब आपने दांत निकालिए तो चबाएगा कैसे? एहतसाब के बराए नाम इदारों को भी ख़त्म करना चाहते हैं, लेकिन वक़्त आएगा कि जिस आदमी ने सियासी लीडर हो, ब्यूरोक्रेट हो, फौजी जर्नल हो, कोई साबिक जज हो, जिसने भी इस मुल्क को लूटा है, इंशाअल्लाह अवाम के हाथ उसके गिरबान तक एक दिन पहुंच जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। मैं इसलिए आपसे कहना चाहता हूं, अभी वफाकी शरई अदालत ने सूद के खिलाफ फैसला दिया, हम उसको अप्रिशिएट और शाबाश कर देते हैं। और सूद हो, रिबा लफ्ज़ हो, इंटरेस्ट हो, हर शक्ल में सूद पर पाबंदी लग गई है पाकिस्तान में। सूद और पाकिस्तान साथ साथ नहीं चल सकते और हमारे मौजूदा माशी तबाही की बुनियाद भी सूदी निज़ाम है। हमारे साथ एक मुतबादिल निज़ाम मौजूद है, वो ज़कात का निज़ाम है, वो उशर का निज़ाम है, वो सदक़ात का निज़ाम है, ये अल्लाह का निज़ाम है। इसको हल्का न समझे, ये रहमतुल लिल आलमीन का निज़ाम है। आपको इस वक्त सिर्फ 30 लाख लोग इनकम टैक्स देते हैं, अल्लाह का निज़ाम नापिस करो 7.25 करोड़ लोग आपको 2.5% ज़कात देने पर आमादा है। तो 7.25 करोड़ जो देगा वो ज़्यादा है या आपके 30 लाख ज़्यादा है? हम कहना चाहते हैं जितने बड़े प्रोजेक्ट है इसको इस्लामी निज़ाम के मुताबिक सुकूक की बुनियाद पर बाहर के सूदी कर्ज़ों की बजाय अवाम को शरीक कर ले। वो ग्वादर का प्रोजेक्ट हो या कोई मोटरवे हो या कोई बिजली का कोई प्रोजेक्ट हो, आप इसमें अवाम को शरीक कर ले। कोई 10,000 दे सकता है, कोई 10 लाख देगा, कोई 10 करोड़ देगा। तो आपको तो पैसा चाहिए। अगर पैसा आपके अवाम आपको लिए आपको दे सकते हैं और अवाम को मुनाफे में शरीक करे, आपको और क्या चाहिए? ये अल्लाह का निज़ाम है। अल्लाह का निज़ाम नाफिज करो,
اللہ کا وعدہ یہی ہے کہ آسمان کے رحمتیں اور زمین کے برکتیں میں تمہیں دوں گا۔ میرے دوستو، اس لیے وفاقی شرعی عدالت کے فیصلے پر ہم چاہتے ہیں کہ حکومت عمل کرے۔ اس کے لیے ہم نے طویل لڑائی لڑی خاموشی کے ساتھ۔ پیپلز پارٹی کا زمانہ، مسلم لیگ کا زمانہ اور پی ٹی آئی کا زمانہ، سب نے مل کر سودی نظام کی وکالت اور حفاظت کی، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمارے ججز کو ہمت دی، اور قدرتی طور پر ایسا لمحہ تھا کہ پی ٹی آئی کی حکومت رسخت ہو گئی تھی اور مسلم لیگ کی حکومت ابھی مضبوط نہیں ہوئی تھی۔ اسی ماحول میں ہمارے ججز نے ہمت کر کے ایک زبردست فیصلہ دیا کہ سود کسی بھی صورت میں پاکستان میں مزید نہیں چلے گا۔ اب میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے یہی طے کیا ہے کہ سود اللہ رسول کے ساتھ جنگ ہے۔ اگر ہماری موجودہ حکومت نے پھر کوئی اپیل کی اور سود فری بجٹ نہیں دیا تو جو حکومت اللہ کے ساتھ جنگ پر بزد ہے، ہمارے ہاتھ اور اس کے گریبان ہوں گے انشاءاللہ۔ جو اللہ کے ساتھ جنگ کرتی ہے اس کے ساتھ بھی ہمارا اعلان جنگ ہے۔ ہماری لڑائی اللہ کے خاطر ہے، اس ملک کے عوام کے خاطر ہے۔ بس میرے بہت ہی پیارے بھائیوں، زمانہ گزر گیا، تجربات تو ہو گئے، مشاہدات تو ہو گئے ہیں آپ کے۔ اب وقت آیا ہے کہ آپ کشمیر کے لوگ مقبوضہ کشمیر کے آزادی کے خاطر اور آزاد کشمیر کے خوشحالی اور ترقی کے خاطر جماعت اسلامی میں شامل ہو۔ ہم آپ کو ایک اسلامی اور خوشحال کشمیر بھی دے سکتے ہیں، اور ہم آپ کو ایک اسلامی اور خوشحال پاکستان دے سکتے ہیں۔ ہم اس ملک کو ترقی دے سکتے ہیں، یہ قیادت نہیں دے سکتی۔ اگر یہ کر سکتے تو اب تک کر جاتے۔ کون سی چیز رکاوٹ ہے؟ پی ٹی آئی کی پش پر اسٹیبلشمنٹ کڑی تھی، روز بیان دیتے تھے کہ ہم اور فوج ایک پیج پر ہے، یاد ہے کیا بھول گئے؟ ہر ہفتے جناب عمران خان صاحب ISI کے دفتر کا وزٹ کرتے تھے اور تینوں مل کر ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر یکجہتی کا اظہار کرتے تھے۔ اسی پی ٹی آئی کی پش پر عدالت کڑی تھی، نیب، FIA، تمام ادارے ان کے پش پر تھے، اور سب سے بڑی یہ کہ شہباز شریف کی قیادت میں ان کو ایک کمزور اپوزیشن اور فرینڈلی اپوزیشن ملی تھی۔ کبھی بھی انہوں نے ان کا راستہ نہیں روکا، ہر چیز میں ان کو سپورٹ کیا۔ اس کے باوجود بھی پی ٹی آئی ڈیلیور نہیں کر سکی، اس لیے کہ ان کے ساتھ ویژن نہیں تھا، ان کے ساتھ پروگرام نہیں تھا۔ کچھ NGOز نے ان کو کچھ نعرے دیے، لیکن لنگر خانے کا نعرہ تو کچھ دیر چل سکتا ہے، پناہ گاہ کا نعرہ کچھ دیر چل سکتا ہے۔ لوگ کارخانے مانگ رہے تھے، انہوں نے لنگر خانے دیے۔